दूध में पानी, शहद में शीरा मिक्स करते हैं, घी में केमिकल, मुर्गियों की अंतड़ियाँ, हल्दी में मौसमी रंग, सुर्ख मिर्च में ईंटों का बूरा, काली मिर्च में घोड़ों का दाना या पपीते के बीज, उसको मिक्स करके वो डाल देते हैं। जूस में जाली रंग और मुख्तलिफ किस्म के फ्लेवर, चाय की पत्ती में चने के छिलके को ग्राइंड करके उसको मिक्स करके वो डाल दिया, आटे में रेती, फलों में मीठे इंजेक्शन, सब्जियों पर रंग, पेट्रोल में गंदा तेल, बच्चों की चीज़ों में जहर आलूदा मटेरियल, गंदे तेल में तलना, 2 नंबर सारी प्रोडक्ट्स, एक्सपायर्ड चीज़ें, बकरे का गोश्त, कट्टे के गोश्त में पानी के भर भर के इंजेक्शन लगाना कि उसका वजन बढ़ जाए, शवारमे के गोश्त में मरे हुए चूहे, मरे हुए मेंढक और पता नहीं क्या क्या मिक्स करके हम वो बेचते हैं। मिनरल वाटर में नलके का पानी भर के बेचना। मोबाइल मार्केट में चले जाएं, वहाँ पे जाली फ़ोन, हर फ़ोन की कॉपी, 2 नंबर डुप्लीकेट, जाली सिम, जाली साबुन, जाली शैम्पू, जाली फेस वॉश, जाली क्रीमें, और वो भी उन प्रोडक्ट्स के ओरिजिनल टैग्स के साथ, ओरिजिनल पैकिंग के साथ। 2 नंबर अद्वियात असली पैकिंग में, अस्पतालों में जाली डॉक्टर जिनका काम सिर्फ आपको लूटना, इम्तिहानात में नकल, मुसलमानों के हाथ में कुरान और दीनी किताब ना होना बल्कि उनके हाथ में मोबाइल फ़ोन्स और डाइजेस्ट नावल्स और पता नहीं क्या क्या, नाप तोल में कमी, क्या किराना स्टोर, माशाल्लाह किराना स्टोर, माशाल्लाह जनरल स्टोर, ये नाम रखे हुए हैं और हर चीज़ में मिक्स 2 नंबरी, दोस्ती में खुदगर्जी, मोहब्बत में धोखा, बेवफाई, नौकरी में नाजायज़ सिफारिश और रिश्वत। क्या आपने जब कभी अप्लाई किया या कोई भी आप सरकारी काम के लिए जब हम जाते हैं तो पहला क्वेश्चन ज़हन में क्या होता है, इस काम को जल्दी करवाने का क्या तरीका है, कितने पैसे दिए जाएंगे, किससे मिला जाएगा। ख़वातीन के कसे हुए लिबास, कसे हुए बुरके, औरतों के साथ कब्रों में रेप तक हो रहे हैं। टीवी पर नाच गाने, इंटरनेट पर ऐसी ऐसी चीज़ें दिखा के व्यूज़ लेना, सब्सक्राइबर लेना, 2 नंबर चीज़ें दे के, गालियाँ निकाल के, माँ बाप को थप्पड़ मारना। वीडियोस देखते हैं आप, उस्तादों से बदतमीजी, मसाजिद आपकी वीरान पड़ी हैं और सिनेमाघर जब कोई नई फिल्म आती है उसका स्टेटस वो पहले नंबर पे जाके देखनी है, उसकी वीडियो बना के अपलोड भी करनी है, स्टोरी पे भी लगानी है। किसी जगह खाना खाने जाएं, उसकी पहले वीडियो बनानी है, पहले तस्वीर लेनी है, लोगों को दिखाना है कि आपने खाया, लेकिन नहीं, हमने तो स्टेटस लगाना है, दिखाना है हमने पिज़्ज़ा खाया, दिखाना है हमने बर्गर खाया, दिखाना है हम KFC गए, हम मैकडोनल्ड गए। गुर्बत है तो चोरी कर लो, डाका मार लो, और उसकी वजह सिर्फ इस चीज़ को बताना कि इस पर गुर्बत है तो इसलिए डाका मार रहा है, लोगों से छीन रहा है, लोगों को मार रहा है, उनको ज़ख्मी कर रहा है। झूठ को नेकी समझकर आप बोल रहे हैं, धोखा, फ्रॉड, राजधानी, डाका, रिश्वत, पता नहीं क्या क्या। आप जाएं, मैं बहुत सारे ऐसे बंदों को जानता हूँ, बहुत सारे ऐसे नात ख्वाह को जानता हूँ, बहुत बड़े बड़े आलम को जानता हूँ, हर मसले के आलम को, कि जो कॉल पे पहले ये बोलते हैं 50,000 1 लाख पहले ट्रांसफ़र करो फिर मैं तुम्हारी तरफ आऊँगा। बहुत सारे मैं ऐसे नात ख्वानों को जानता हूँ कि जो दिखाते कुछ हैं, होते कुछ हैं, और फॉरेन ट्रिप्स पे जाके वो क्या क्या करते हैं। बहुत सारे दुकानदारों को मैं पर्सनली जानता हूँ, अगर आपको नहीं यकीन मेरे साथ है, मैं आपको दिखा दूंगा। जो क्या लिखा होगा, माशाल्लाह जनरल स्टोर, बिस्मिल्लाह जनरल स्टोर, हाजा मन फजली ले रब्बी। और दुकानों में जाएं, 2 नंबर चीज़ें। एक बंदा किसी का हक मारता है, रिश्वत लेता है, 2 नंबर काम करता है, उसका फ़ोन मिलाओ, नंबर मिलाओ तो आगे से क्या लगा होता है, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे करम मांगता हूँ। ये इस तरह के लोग हैं आपके अंदर, और आप कह रहे हैं कि हम मुसलमान हैं। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन मेजॉरिटी ऐसे ही है। और जब आप एक बात करते हैं कि आजकल ये हो रहा है, ये नहीं हो रहा, तो इट मीन्स कि आप एक प्रॉपर ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप एक प्रॉपर कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर एक ईसाई किसी सिटी में जाके किसी को गोली मार देगा ना, तो पूरी ईसाई कम्युनिटी को वो रिप्रेजेंट कर रहा है, वो खुद एक को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा मेरे भाई। जब हम मुसलमानों की बात करते हैं, किसी एक मुसलमान की बात करते हैं, किसी एक मुसलमान के किरदार की बात करते हैं, तो हम दीन को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, हम इस्लाम को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, हम उस पूरी मुस्लिम कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। जो शानदार लेके आया 2 नंबर जो शानदार था, जिसको पी के आप हस्पताल जा सकते हैं, किन ने बनाया? वो काफिरों ने बनाया, काफिरों ने पैकिंग भेजी आपकी। नहीं, आप दुकान से जाएं, सर्फ लेने के लिए जाएं, 2 नंबर पैक कर रहे हैं, आपके यहाँ ही पैक हो रहे हैं। आप कोक पी लें, पेप्सी पी लें, वो बोतलें काफिरों की तो अच्छी मिल रही हैं, और हमारे यहाँ भी उन्होंने लगाए हुए प्लांट, नलके लगाए हुए, भर भर के दे रहे हैं, पियो, जहर पियो, मरो। लेकिन नहीं,
ہم تو مسلمان ہیں, ہم غلط نہیں ہو سکتے, ہم غلط نہیں ہو سکتے. آپ ایسا کیجئے گا, دکان پہ جائیے گا, گھی لیجئے گا یا کوئی بھی پیکنگ والی چیز لیجئے گا, کافروں کی بھی لیجئے گا اور مسلمانوں کی بھی لیجئے گا, اور ان دونوں کا وزن کیجئے گا. وہ اگر 1 kg انہوں نے نیٹ ویٹ لکھا ہے نا, تو اس میں موجود جو چیز ہوگی اس کا نیٹ ویٹ 1 kg ہی ہوگا, اور اس کے اوپر جو کور ہوگا, اس کا ریپر ہوگا, اس کا الگ سے ویٹ ہوگا. اور مسلمانوں کو اٹھا کے رکھیں, وہ سمیت اس کے اوپر kg لکھا ہوگا لیکن وہ اتنا ہوگا نہیں. لڑکیاں مہندی لگا کے پھر رہی تھیں, نئے کپڑے سلوا کے پہنے ہوئے تھے, لہنگے پہنے ہوئے تھے. لڑکے اور لڑکیاں ایک دوسرے کو تاڑ رہے تھے. بازار تو سجے ہوئے تھے, مصطفیٰ کا نام بھی تھا, اللہ اللہ بھی ہو رہی تھی, اور ساتھ میں یہ سب کچھ بھی چل رہا تھا. انہوں نے ایک خانہ کعبہ بنایا ہوا تھا, اس کے چکر لگاتے تھے ساتھ. چکر لگانے کے بعد پانی انہیں دیا جاتا تھا آپ زمزم کا, لو جی تمہارا حج ہو گیا. یہ ہے دین؟ نالے پہ گانا دین ہے؟ یہ دین نہیں ہے. شاید میں بھی دین پہ پورا نہیں اترا, میں بھی کوئی اتنا پکا سچا کوئی مولوی کوئی نمازی اللہ کے قریب نہیں ہوں, لیکن میرے بھائی فرق تو ہوتا ہے نا. چیز کو صحیح اور غلط سمجھنے کی آپ میں عقل تو ہوتی ہے نا, شعور تو ہوتا ہے نا. جو چیز غلط ہے آپ اس کو غلط کہیں. میں ایک مسجد میں بیٹھا ہوا تھا, اس مسجد کے امام صاحب ایک لڑکے کو فرما رہے تھے. لڑکے نے پوچھا, مولانا صاحب آپ نے کل جمعہ میں کھڑے ہو کے یہ بات کی, یہ ایسے نہیں ایسے ہے. کل میں نے ایک جلسہ سنا, وہ کہہ رہے تھے کہ ایسے نہیں ہے. پھر ایک بڑے عالم دین صاحب کی میں نے ویڈیو دیکھی, وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایسے نہیں ایسے ہے. میں اب کن کی بات مانوں؟ تو انہوں نے کہا کہ پتر جس طرح میں آخیا نا دوسرا مان لے, اپنے مسلک چو باہر نہ نکل. وہ تو دوسرے مسلک دینے, وہ تو دوسرے فرقے دینے. یہ تعلیمات آپ کے ارد گرد ہو رہی ہیں ساری. آپ کو سب پتہ ہوتا ہے آپ کے آس پاس کیا غلط ہو رہا ہے, آپ کو سب پتہ ہے کہ دین کی آڑ میں کیا کیا جا رہا ہے, کس طرح ہو رہا ہے, کون کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے. ہم بولتے ہیں, آپ بولتے ہیں, سب کچھ دیکھ رہے ہیں. اللہ نے انسان کے ہاتھ میں بھی دیا ہے, انسان کے ہاتھ میں بھی دیا ہے. اگر آپ سیدھا منہ اٹھا کے رب کے پاس چلے جائیں گے نا کہ یا اللہ میری یہ مدد کر دو, کہ رب بھی تمہیں کہے گا پہلے خود پہ یقین کر, پہلے خود پہ تفکر کر, پھر میرے پاس آ, پھر مجھ سے مانگ. برداشتہ ہو کے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں, دل برداشتہ ہو کے ویڈیو بنا رہا ہوں, میرا یہ کام نہیں ہے. لیکن کیا کریں کہ ہمارے جو مولانا حضرات صاحب ہیں انہیں کچھ اور ہی چاہیے. انہیں ٹرینڈنگز چیزیں پکڑنی ہیں, انہیں بڑے کیچی سے تھم نیل بنا کے اپلوڈ کرنے ہیں. انہیں وہ چیزیں صرف اپلوڈ کرنی ہیں جو آج کے نوجوان کو چاہیے, آج کے نوجوان کو چاہیے, جس میں کچھ مرچ مسالہ ہو. انہیں وہ کرنا ہے, انہیں وہ نہیں بتانا جو لوگوں کی بیسک ضروریات ہیں. کئی لوگوں کو تو غسل کا نہیں پتہ, تمیم کا نہیں پتہ, نماز اگر سفر کی نماز ہے اس کو کس طرح پڑھنا ہے, کتنی رکھتے ہیں کتنی رکھتے نہیں ہوتی, یہ نہیں پتہ. لیکن ہمیں یہ کام نہیں کرنا, ہمیں یہ کام نہیں کرنا, ہمیں کچھ اور کام کرنے ہیں. ہمیں خاص قسم کے لوگوں کو خوش کرنا ہے, ہمیں اپنے فرقوں کو خوش کرنا ہے, ہمیں اپنے اعلیٰ حضرات صاحب کو خوش کرنا ہے, ہمیں اپنے بڑوں کو خوش کرنا ہے. رب کو خوش نہیں کرنا, اس کے نبی کو خوش نہیں کرنا, قرآن کو خوش نہیں کرنا, احادیث کو خوش نہیں کرنا. بہت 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 باتیں ہیں, بہت باتیں ہیں. میں نہیں چاہتا کہ میں کوئی ایسی بات کر دوں کہ جس پہ کوئی ایک نیا موڑ لے لے, کوئی نئی ڈیبیٹ شروع ہو جائے, کچھ نئے معاملات شروع ہو جائیں. میں نہیں چاہتا. لیکن جب آپ اس طرح کی کوئی چیز کریں, صرف ایک دفعہ خود کو دیکھیں کہ کیا میں اس پہ پورا اتر رہا ہوں. میں بھی کوئی اتنا پکا سچا مسلمان نہیں ہوں, مجھ میں بھی غلطیاں, ہر انسان میں غلطیاں ہیں, لیکن اس کو کم کرنے کی کوشش کریں. اگر آپ کو سمجھ ہے تو وہ کریں جو آپ کا دل اور آپ کا ضمیر, آپ کا قرآن, آپ کی حدیث کہتی ہے.